आज हमें ये एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए करनी पड़ी क्योंकि आपके इल्म में है कि पिछले 2 दिन से मुसलसल कोशिश हो रही थी साबिक वज़ीर आज़म चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब से रब्ता करने की। वकला नईम पंजोता साहब तशरीफ़ फरमा हैं, मुसलसल राब्ते में थे हुकाम से, जेल हुकाम से, कि उन्हें रसाई दी जाए। जिस रात उन्हें अटक शिफ्ट किया गया, ये वहाँ पहुँचे और सरकारी सतह पर हर लेवल पर इन्होंने राब्ते किए, मुलाकात हो सके। मुलाकात का बुनियादी मकसद उनकी खैरियत दरियाफ्त करना के अलावा और उनकी ज़रूरी अशिया उनको देने के अलावा ये भी था कि जो कानूनी चाराजोई करनी है उसके लिए वकालत नामे पे उनके दस्तखत दरकार थे। नईम साहब को रसाई नहीं दी गई। इन्होंने अगले रोज़ कोशिश की, अगले रोज़ भी इनको रसाई नहीं दी गई और ये कहा गया कि पीर के रोज़ देखेंगे कि मुलाकात हो सकती है या नहीं। बहरनौ आज नईम पंजोता साहब अभी अटक से लौटे हैं। जी मैंने कहा लेट मुलाकात हुई और आज जी आज अटक से अभी पहुंचे हैं मुलाकात के बाद। मुलाकात में ताख़ीर क्यों की गई? हो सकता है इसके पीछे भी हिकमत अमली हो कि जो हमने पिटिशन फाइल करनी है, अपील जो हमने करनी है, जो हुमायूं दिलावर साहब के फ़ैसले के ख़िलाफ़, उसमें ताख़ीर की जाए। लेकिन जो मैं चीज़ हाईलाइट करना चाहता हूँ और मैंने एक अपने वीडियो मैसेज के ज़रिए लोगों की खिदमत में पेश करने की कोशिश की गई, लेकिन सरकारी वज़रा ने कहा कि नहीं, उनकी जो वहाँ कंडीशंस हैं बिल्कुल A1 हैं, उन्हें सब सहूलतें मुहैया हैं और कोई इशू नहीं है, ये कहा गया, ऑन द फ्लोर कहा गया। लेकिन हमें तशवीश थी और हमारी इत्तलात उसके बरक्स थी। अब क्योंकि नईम पंजोता साहब खुद मिलकर आए हैं और ये मतलब है चश्मदीद, और वहाँ से कहते हैं ना उनसे ख़ुद मुलाकात के बाद जो तासुरात उनके हैं, आई विटनेस, वो मैं आज करना चाहता हूँ। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, एक मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म, पार्टी के सरबराह तो हैं ही हैं, एक साबिक वज़ीर आज़म को जिन कंडीशंस में रखा गया है, बिल्कुल नामुनासिब। पाकिस्तान की तारीख में पहले भी अहम शख्सियात जेलों में जाती रही हैं और जो कंडीशंस उनको दस्तयाब थीं, उनके बरक्स इमरान खान को कंडीशंस मुहैया की गई हैं। सेल है, तंग सेल है, डार्क डिंजी कंडीशंस हैं, सफाई ना होने के बराबर है और जो टॉयलेट फैसिलिटीज़ हैं वो उसी जगह हैं। अब ये वो कंडीशन है जो एक C क्लास के प्रिजनर को दी जाती है। B क्लास में, जो कि वो कह रहे हैं कि B क्लास, और मैंने खुद पढ़ा है अखबारात में, उनने कहा है, हुकूमती वज़रा ने कहा है कि नहीं, उनको B क्लास दिया गया है। बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। B क्लास में एक अटैच्ड वॉशरूम होता है और उसी अहाते के अंदर एक छोटी सी दीवार के पीछे वो जो होता है ना, वो टॉयलेट फैसिलिटीज़ नहीं होती। मैं इसलिए अर्ज़ कर रहा हूँ कि अटक जेल में मैंने कुछ दिन गुजारे हैं हालिया दिनों में,
اور اس کو قصوری جیل کہتے ہیں. قصوری جیل کیوں کہتے ہیں؟ اس کی تاریخ ہے, اس کی کنڈیشنز ہیں جو بتاتی ہیں. بہت پرانی پری پارٹیشن جیل ہے, اور وہاں وہ بڑے جسے کہتے ہیں نا جن کو تکلیف پہنچانی ہوتی تھی, اس قسم کے قیدیوں کو وہاں پہنچایا جاتا تھا. اٹ واز کنسیڈرڈ دین دا بیک آف بیونڈ, اور وہاں رکھا گیا. پھر آپ دیکھیں کہ 2 کلومیٹر جیل سے دور پوسٹ لگ گئی ہیں, ایک نو گو ایریا بن گیا. سیکشن 144 کا نفاذ کر دیا گیا. کیا وجہ؟ کوئی نقص امن کا تو کوئی ارادہ ہی نہیں ہے, نہ کوئی پلان ہے. وکیلوں نے جانا تھا, ملاقات کرنی تھی, وکالت نامے پہ دستخط کروانے تھے, اور اپنی قانونی چارہ جوئی کرنی تھی. آج کور کمیٹی میں جب انہوں نے ٹویٹ کیا نعیم نے, اور ان سے بات ہوئی, تو کور کمیٹی کا اجلاس جاری تھا, اور میں دیگر دوستوں کے ساتھ انٹریکٹ کر رہا تھا. تو کور کمیٹی نے مجھے یہ کہا کہ فی الفور اس کی مذمت کی جائے, اور پارٹی کی طرف سے اپنی تشویش جو ہے وہ ریکارڈ کروائی جائے. ان سے ملنا, ان کی فیملی کا ملنا, ان کے وکلاء کا ملنا, ان کی پارٹی کی سینئر لیڈرشپ کا ملنا ایک فطری عمل ہے. ڈاکٹر کا ملنا, اور مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ اٹک میں کوئی کوالیفائڈ ڈاکٹر کی پوسٹ ہی نہیں ہے. جب میں اٹک میں تھا تو ایک ڈسپینسر تھے, بہت اچھے تھے. وہ آتے تھے اور میرا بلڈ پریشر بھی لیتے تھے, اور میرا سارا کچھ چیک کرتے تھے. لیکن وہ ڈسپینسر تھے, کوالیفائڈ ڈاکٹر نہیں تھے. اور مجھے بتایا گیا تھا کہ اگر ڈاکٹر کی ضرورت پڑتی ہے تو ہم ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل سے ڈاکٹر بلاتے ہیں. تو اس قسم کی کنڈیشنز میں ایک سابق وزیر اعظم, ایک پارٹی کے سب سے بڑی اور مقبول پارٹی کے سربراہ کو رکھا گیا ہے. اس پر ہم اپنی مذمت بھی ریکارڈ کرانا چاہتے ہیں, اور اس کو ہم اعلیٰ فورمز پر, عدلیہ کے فورمز پر ہم ٹیک اپ بھی کرنا چاہیں گے. دوسرا نقطہ جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں وہ ہے اظہار تشکر. میں آج خیبر پختونخوا کی عوام کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, اور پوری کور کمیٹی نے ان کا شکریہ بھی ادا کیا ہے, اور اظہار مسرت بھی کیا ہے کہ کل جن حالات میں وہاں الیکشنز ہوئے اور تحریک انصاف کو کامیابی ملی, اس سے بڑی حوصلہ افزائی ہوئی. اور عمران خان کا وہ کال اور ان کا وہ ان کی جو اعتماد تھا کہ چاہے میں باہر ہوں یا جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوں, عوام نے تحریک انصاف پر اعتماد کرنا ہے. کل پہلی ہی آزمائش میں وہ ثابت ہو گیا کہ پشاور میں نمایاں کامیابی تحریک انصاف کے نامزد کارکن کو ملی. حویلیاں یہ وہ علاقہ ہے جو مسلم لیگ نون کا خیبر پختونخوا میں قلعہ سمجھا جاتا ہے, گڑھ سمجھا جاتا ہے, ہارٹ لینڈ. وہاں پی ایم ایل این تیسرے نمبر پر آئی, اور اگر جو پہلے اور دوسرے نمبر پہ جو امیدواران آئے, جو دونوں پی ٹی آئی لنکڈ تھے, اگر آپ ان کے ووٹوں کو یکجا کر لیں, جو منتخب ہوئے ہیں چیئرمین, وہ ہمارے چیئرمین جو ایک حادثے میں ہلاک ہوئے اور ایک سیٹ خالی ہوئی اور ضمنی ہوا, ان کے بھائی ہیں. اور انہوں نے
बावजूद हमें बताकर, उन कंडीशंस को बताकर उन्होंने कहा कि मेरी ज़रूरत इसकी है कि मुझे आज़ादी लड़ने दीजिए, लेकिन पार्टी ने अपने सिंबल को बरकरार रखने के लिए कैंडिडेट को खड़ा किया। और आप दोनों को जब आप जमा कर लें तो आपको अंदाज़ा होगा कि लोगों का ट्रेंड और लोगों का जहन क्या है। अब इसको आप सामने रखें तो आपको बात समझ आ जाएगी कि जो डिलेइंग टैक्टिक्स इलेक्शंस की हैं उनको बरूए